बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। आज हम बात करेंगे मकबूजा कश्मीर के उस मामले के बारे में जहां कल ही ये खबर आई कि कश्मीर की पुलिस ने एक चालान पेश किया है वहां की अदालत में, कश्मीर की अदालत में, जिसमें कहा गया है कि 3 लोग यानी भूपिंदर सिंह और 2 मुसलमान सिपाही, कैप्टन भूपिंदर सिंह और 2 मुसलमान सिपाही जिनका ताल्लुक बीएसएफ से है, उन्होंने 3 बेगुनाह कश्मीरियों को मारा और उसके बारे में चालान वहां पेश किया गया। पहली बात तो यह है कि यह चालान क्यों पेश किया गया, क्योंकि यह कोई पहला वाकया नहीं। कश्मीरी बेपनाह मारे जा चुके हैं इन जाली मुकाबलों में, उनके ऊपर कोई ना कोई झूठ बोला जाता है। लेकिन यह चालान पेश इसलिए किया गया कि इसमें एक भूपिंदर सिंह, एक सिख है, उसको जब वहां पे सजा मिलेगी तो लाजमी बात है कि सिखों के अंदर एक इर्ताश पैदा होगा। सिखों कश्मीरियों के दरमियान एक खलीज हायल करने की कोशिश की गई और 2 चूंकि उसमें मुसलमान शामिल हैं, और मुसलमान लाजमन वो कोई ईमान के कमजोर, या दूसरे लफ्जों में आप कह लीजिए कि वो भी कोई करप्शन ज़्यादा लोग होंगे जिन्होंने ये काम किया। और अब भारत को एक लिहाज से एक फतह हासिल हो गई कि 2 मुसलमान पेश कर दिया अदालत में और एक सिख पेश कर दिया, और दुनिया के सामने ये कहा कि देखें जनाब, अगर कोई यहां पे ऐसा जुर्म करता है, कोई नाजायज किलिंग करता है, तो उसका भी हम हिसाब लेते हैं। हम तो लेके गए अदालत में, और ये भी साथ पूरा हो गया कि एक सिख मरवा दिया, 2 मुसलमान फंसा दिए। वरना तो वहां पे ये तरीका नहीं है। जब भी कोई आर्मी की तरफ से कोई क्राइम ऐसा करता है तो उसका सिविल अदालत में यूं केस नहीं जाता। फौज ही उसकी तहकीकात करती हैं, उन्हीं की इंक्वायरी होती है और उसी के ऊपर वहां पे उनके कोर्ट मार्शल्स होते हैं, सजा दी जाती है। बड़ा रेयर होता है कि आप कोई केस सिविल में भेजें, और जब सिविल में भेजा जाता तो उस वक्त भी पुलिस के जरिए नहीं जाता, वो आपके अदारे ही उसको फॉरवर्ड करते हैं कि जी अब ये इसका ट्रायल करवा लिया जाए। लेकिन यहां पे ये सारा ड्रामा रचाया इसलिए गया कि जैसे मैंने कहा कि इसमें एक सिख इन्वॉल्व था और 2 मुसलमान थे। सो भारत का तीर दोनों तरफ चल गया कि एक तरफ दुनिया के सामने अपनी बेगुनाही के जनाब हम देख लीजिए कितना इंसानी हुकूक का ख्याल करते हैं कि बेगुनाह 3 कश्मीरी मारे गए और हमने उन लोगों को सजा भी दिलवा दी या उनको ले गए अदालत में जिन्होंने ये काम किया था। अब चीज ये कि ये करते क्यों है। पहली बात तो यह है कि वहां पे 1990 की दहाई से काला कानून, इतना जालम और इतना जलील कानून वहां पे बनाया हुआ है, जिसकी वजह से वहां पे आर्मी को, उनके सिक्योरिटी फोर्सेस को बहुत बड़े पैमाने पे उनको उनको इख्तियारात दिए हुए हैं, और वो उन इख्तियारात का जब वो इस्तेमाल करते हैं तो वो जुल्म से कम नहीं होता। आप देखिए कि इंसानी हुकूक को किस तरह पामाल करते रहे हैं। जब ये बच्चे पत्थर फेंका करते थे तो उस वक्त एक मेजर ने अपने गाड़ी के सामने एक कश्मीरी नौजवान को, सम डार उनका नाम था, उसको बांधा, हफीज डार गालबन नाम था, उसको बांधा अपनी जीप के सामने। इंसानियत की इससे बड़ी तजलील हो सकती है कि बच्चे पत्थर मारे तो इसको लगे ह्यूमन शील्ड आप बना के, वो भी आप अपने सिविल अवाम की, और वो आपने बेगुनाह आदमी को सामने बांधा। और फिर हुआ क्या, अब माइंडसेट देखिए कि किस कदर शैतानियत है ज़हनों में कि जो बिपिन रावत उनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, उसने उसको ना सिर्फ सराहा बल्कि बाद में उस मेजर को मेडल दिया। इसी तरह यही वो चीज है जो मैं बात कर रहा था कि जब ये कश्मीरियों को मारते हैं और कह देते हैं कि ये पाकिस्तान से आया था, ये तो इन्फिल्ट्रेटर है, घुसपैठिया है, उधर उधर से आया है, तो इनको उसको मारने के पैसे मिलते हैं, इनको तमगा मिलता है, और ये उस तमगे की लालच में बेगुनाह लोगों को मारते हैं और हुकूमत को मौका मिल जाता है कि वो उसको पाकिस्तान के नाम पर डाल दे। पाकिस्तान के नाम पर डालने के बाद उनका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ खड़ा होता है और तकरीरें करता है कि पाकिस्तान में 14 पैड हैं, फना है, ये है, वो है, हम लेंगे, वहां पे एक्शन करेंगे और हम सर्जिकल स्ट्राइक्स करेंगे, इन पैड्स को एलिमिनेट करेंगे। पाकिस्तान ने बारहा कहा है कि यूनाइटेड नेशन यहां मौजूद है, उनको कहें जाके देखें।
ہمیں نہ بتائیں کہاں پہ ہیں پیڈ. آپ کو پتا ہے نا, آپ یہی ساری انفارمیشن یہاں پہ کسی بھی ایمبیسی, کسی بھی رشین ایمبیسی ہے, امریکن ہے, کوئی ہے جس پہ آپ کو اعتماد ہے, ان کو دیں, وہ جا کے ویریفائی کر لیں. لیکن یہ تو کرنا ہی نہیں, کیونکہ یہ تو مقصد ہی نہیں ہے. مقصد تو کچھ اور ہے. مقصد تو یہ ہے کہ ظلم بھی کرنا ہے کشمیر میں, قتل و غارت بھی کرنی ہے, اپنے لوگوں کو اس قتل و غارت پہ تمغے دینے ہیں, لیکن دوسری طرف بدنام بھی پاکستان کو کرنا ہے, اور پاکستان کے نام پہ ملبہ ڈال کے دنیا میں واویلا مچانا ہے کہ جناب ہمارے ہاں تو یہ ہو رہا ہے کہ پاکستان وہاں سے لوگوں کو بھیج رہا ہے. تم نے 3 لیئرز میں وہاں پہ فینس لگائی ہوئی ہے, باڑ ہے شدید قسم کی, سخت اس میں بجلی ہے, اس میں کیمرے لگے ہوئے ہیں, سب کچھ ہے. پھر وہاں پہ کیسے کوئی گزرتا ہے؟ ہمیں تو پتا ہے کہ وہاں سے گزر کوئی نہیں سکتا. اور پھر گزرنے کا کوئی کسی کا ثبوت نہیں. 3 آدمی مارے, لوگ پیٹتے رہے کہ یہ جعلی مقابلہ, ان کے خاندان روتے رہے. لیکن آپ نے یہی کہا کہ جناب یہ تو گھس بیٹھیے تھے جو ادھر سے آئے. بعد میں بات کھلی, چونکہ علاقے کے لوگ تو نہیں مان رہے تھے. یہ تو اگر اس پہ اتنا فساد نہ کھڑا ہوتا, عوام اتنا احتجاج نہ کرتے, اتنا واویلا نہ مچتا, تو یہ بھی ان سینکڑوں واقعات کی طرح دب گیا تھا جو کہ پہلے ہوئی اور دب گئے. اور یہ جب نکل آیا تو اس کو پبلک میں لانے کا فیصلہ کیا اسی وجہ سے گیا کہ اس میں ایک سکھ ہے اور 2 مسلمان ہیں. ورنہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اگر ہندو اس میں شامل ہوتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ بھارت کبھی اس کو پبلک میں لے کے آتا. آپ پچھلا ریکارڈ دیکھ لیجئے, ہندو شامل تھے سمجھوتا ایکسپریس کے کیس میں, سب بری ہو گئے. ہندو شامل تھے کئی قتلوں میں جو کہ وہاں پہ گاؤ رکشا کے نام پہ مسلمانوں کو سڑکوں پہ لنچنگ کر کے موبز نے مارا, قاتل پکڑے ہوئے تھے, سب بری ہو گئے. تمام وہ لوگ جنہوں نے قتل و غارت کی بابری مسجد کے واقعے میں, سب بری ہو گئے. آپ اٹھا کے ایک ایک دیکھ لیں. 2000 مسلمان قتل کیا گیا, اور وہ جعفری جو ان کے لوک سبھا کا ممبر تھا, اس کے بازو ٹانگیں الگ الگ کاٹ کے زندہ آدمی کو اس کو مارا گیا. یہ گجرات میں واقعہ ہوا 2000 آدمیوں کا. ایک ایک مجرم کو چھوڑا گیا, کسی کو سزا نہیں ہوئی. پہلے ضمانتیں ہو گئی, وہ اپنے آرام سے بیٹھے رہے, سیاست کرتے رہے, اور فیصلہ آیا, سب بری ہو گئے. یہ تو وہاں پہ اخلاقیت کا عالم ہے. اخلاقیات وہاں پہ اس نام کی, یا یہ کہہ لیجئے کہ کوئی انسانی حقوق نام کی تو چیز ہی کوئی نہیں ہے. اقلیت کے حقوق کوئی نہیں ہے, نہ مسلمان کے, نہ سکھ کے, نہ عیسائی کے. دنیا اگر خاموش ہے اپنی منافقت کی وجہ سے تو وہ ان کے مفادات ہیں, وہ ٹھیک ہے خاموش ہیں, وہ مفادات. لیکن یہ تو ان اقلیتوں کو اٹھنا ہے. حقوق آپ کو تھالی میں رکھ کے کوئی نہیں دیتا. حقوق حاصل کرنے کے لیے آپ کو اٹھنا پڑتا ہے, گریبان پکڑنا پڑتا ہے دوسرے کا. یہ رسک مول لینا پڑتا ہے کہ گریبان پکڑیں گے, یہ آگے سے مکہ مارے گا, لیکن مکہ تیار رکھنا پڑتا ہے. اس کے بغیر حقوق نہیں ملتے. سو پہلی بات یہ ذہن میں رکھیے, کشمیری آج کھڑے ہیں نا, کشمیری اپنی قربانیاں دے رہے ہیں, ان کو ملال نہیں ہے, اس کا دکھ نہیں ہے. کیوں؟ کہ ان کو پتا ہے کہ یہ شہادتیں ہیں, وہ ایک جائز کام کے لیے, اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہیں, اپنے دینی فرض کے لیے کھڑے ہیں. تو ان حالات میں صرف یہ نہیں, 90 کی دہائی سے یہ سینکڑوں لوگوں کو مار چکے ہیں, وہاں پہ اجتماعی قبریں نکلی ہیں. یہ سینکڑوں خواتین کے ساتھ زیادتیاں کر چکے ہیں جن کو انہوں نے پردہ پوشی کی ہے. کوئی آیا ہے ان میں سے کسی کا بھی کیس جس کو عدالت میں لے کے گئے ہوں, یا کس کو انہوں نے کورٹ مارشل کیا اور سزائیں دی ہوں؟ کیسز پڑے ہوئے ہیں, کوئی 18 سال سے پڑا ہوا ہے, کوئی 19 سال سے پڑا ہوا ہے, کیسز وہاں پہ گل سڑ رہے ہیں, کسی کو پتہ ہی نہیں. یہ خواتین کے ساتھ ہوتا رہا ہے. اور پھر آپ دیکھیے, اغوا ہوئے, محبوبہ مفتی اغوا ہوئی, کوئی مفتیوں کی بچی اغوا ہوئی تھی, اس کے علاوہ کوئی ان دنوں میں اغوا ہوئے, یہ کوئی ٹورسٹ سے باہر کے وہ ہوئے, سکھوں کو مار دیا, سب مسلمانوں پہ الزام ڈالنے کے لیے. یہ اتنے شیطان ہیں کہ ان کے کسی کام کے اوپر یقین نہیں کیا جا سکتا. پاکستان کے عوام کو میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ خدا را ان کے ان چھوٹے فالس فلیگ آپریشنز اور اس کے بعد پروپیگنڈا میں نہ آئیں. ہمارے ہاں موجود ہیں بہت سارے ایسے جرنلسٹ جو اپنے ہی ملک کو ڈستے ہیں, لیکن عوام کو سمجھنا چاہیے کہ یہ جو سارا سسٹم ہے جو بھارت نے چلایا ہوا ہے, یہ فیک ہے. یہ لوگوں کو مارتے ہیں, وہاں پہ تمغے لیتے ہیں, پیسے لیتے ہیں کشمیر میں, اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں جی پاکستان سے آئے تھے. پاکستان کے عوام کو یہ یقین رکھنا چاہیے کہ پاکستان کی
अफवाज कोई इस किस्म का काम नहीं करती जिससे मुल्क की बदनामी हो। और कश्मीरियों की जद्दोजहद को भी हम दागदार नहीं करना चाहते। कश्मीरियों की जद्दोजहद जो है वो खालिसतन उनकी अपनी और एक मुकद्दस जद्दोजहद है जिसमें वो कुर्बानियां दे रहे हैं। हमें उसको सराहना चाहिए और उनके लिए दुआएं करनी चाहिए कि रब्बुल आलमीन उनको कामयाबी दे और भारत जैसे मजमूम मुल्क से उनकी जान छुड़ाए। आज के लिए इतना ही। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान बाइंदाबाद।